You are watching Desire Foodies Kitchen Menu Server. अस्सलाम वालेकुम। आज हम बना रहे हैं पाए। ये जो नीट एंड क्लीन पाए आपके सामने रखे हुए हैं, इनको हमने कैसे वॉश किया, इस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप ज़रूर देख लीजिएगा। चैनल पे न्यू है, काइंडली वो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, मुझे पता है आप ज़रूर करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पे पाए जो थे इनको मैंने हाफ़ क्वांटिटी जो उसमें डिवाइड कर लिया है। लहसुन, प्याज, टमाटर जो है बेसिक रिक्वायरमेंट होती है, फर्स्ट स्टेप होता है मसाला बनाने की जो बेस होती है। यहाँ पे टमाटो को मैंने अच्छे तरीके से वॉश करके प्रॉपर्ली इसमें से सीड्स जो हैं वो रिमूव कर लिए, क्योंकि हमारी किडनी के लिए नुकसानदेह होते हैं। नमक, मिर्च, हल्दी जो है वो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लीजिएगा। पायों की क्वांटिटी इंतहाई कम है जो आपके सामने है। कुकर में मैंने पानी डाला, पानी इतना डालना है कि पाए आपके डिप हो जाए। लहसुन, प्याज और टमाटर जो है वो अब इसमें जाएंगे, और साथ ही साथ इसमें नमक, मिर्च, हल्दी जो है आप अपनी टेस्ट के अकॉर्डिंग लीजिएगा, वो जा रही है। और 25 to 30 मिनट्स के लिए कुकर को हम ब्रेक लगा देंगे, और जब तक हमारा कुकर का प्रोसीजर होता है तब तक हम अपने सेकंड स्टेप की जो इंग्रेडिएंट्स हैं जो हमें पायों की बुनाई के टाइम रिक्वायर्ड होंगी उनकी तैयारी कर लेते हैं, जिनमें हमारे पास अदरक, ग्रीन मिर्च और सूखा धनिया है। उनको हमने अच्छे से उसका पेस्ट बना लेना है, उसको ग्राइंड कर लेना है। अगेन यहाँ पे मैंने एक टमाटो का यूज़ किया है। टमाटो को प्रॉपर्ली वॉश करके उसके सीड्स को मैंने रिमूव कर लिया है, बिकॉज एज आई टोल्ड यू कि हमारी किडनी के लिए नुकसानदेह होते हैं। 1 टीस्पून हमने ज़ीरा लिया है, एक बड़ी इलायची, 2 छोटी इलायची जाएंगी, और एक छोटा सा टुकड़ा दालचीनी का। और ये वो मसाला है, पायों का स्पेशल मसाला, जो हम बाहर से पाए भाग भाग के जाते हैं खाने के लिए, जो हमारे पायों के टेस्ट को मज़ीद इन्हांस करते हैं। और ये वही मसाला है। और इसको हमने कैसे तैयार किया है, हमने सौंफ, ज़ीरा और सूखा धनिया सेम क्वांटिटी के साथ लेके उसको ग्राइंड कर लेना है, और उसको हमने 1 टीस्पून लेना है हमने पायों का ये स्पेशल मसाला, और इसके साथ 1 टीस्पून ब्लैक पेपर्स, 1 कप ऑफ कुकिंग ऑयल, और पायों का ये जो ज़बरदस्त सा मसाला हमने तैयार किया है, ये हमारे पायों को मज़ीद फ्लेवरफुल कर देगा। और 25 मिनट्स हो चुके हैं। अब हम अपना वेट खोल लेते हैं और पायों को चेक कर लेते हैं नाइफ की हेल्प से कि हमारे पाए गल चुके हैं या नहीं। जी हाँ, पाए हमारे काफ़ी हद तक गल चुके हैं। और ये पानी, आपने परेशान नहीं होना, पानी जो आपका बच गया है इसको आप सेपरेटली निकाल लें। पाए की बुनाई के टाइम पे हम इसी पानी का यूज़ करेंगे। पाए की कंडीशन आपके सामने है। पाए हमारे ऑलमोस्ट जो है गल चुके हैं। 1 कप कुकिंग ऑयल जाएगा इसमें, टमाटर जाएंगे, और ये टाइम है पायों की ज़बरदस्त किस्म की भुनाई करने का। और ज़बरदस्त सी पायों की भुनाई शुरू करते हैं। साथ ही साथ रिमेनिंग इंग्रेडिएंट्स थे, जिसमें सब्ज़ मिर्च, सूखा धनिया, ज़ीरा, इलायची और जो गरम मसाला और जो अदर स्पाइसेस थे वो हम साथ ही साथ इसमें ऐड करेंगे। और स्पेशल वाला जो पायों का मसाला हमने तैयार किया था, अब इसको हमने आहिस्ता आहिस्ता जो है साथ साथ इसकी भुनाई करते जाना है। साथ साथ थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे हम। और ये जो पॉइंट होता है ये बहुत इम्पॉर्टेंट होता है। जितना आप ज़बरदस्त तरीके से पायों की भुनाई करते हैं, हम इसको 3 से 4 मिनट प्रॉपर इसकी ज़बरदस्त सी भुनाई करेंगे। लेकिन यहाँ पे बात इम्पॉर्टेंट समझने की ये है कि आपने इसको स्टीयरिंग लेडल के साथ इसकी भुनाई करनी है, जिस तरह से मैं कर रही हूँ। ज़रा सा भी आपने यहाँ पे स्पून को छोड़ा तो आपका काम ख़राब हो जाएगा। और यहाँ पे बात समझने की है कि जितनी ज़बरदस्त आप पायों की बुनाई करते हैं, ये सब कुछ इस पर डिपेंड करता है कि आप के पायों का कलर कितना ज़बरदस्त आता है, और जो उसकी लुक होती है वो ज़बरदस्त किस्म की होती है। और जिस तरह से हम गोश्त की बुनाई करते हैं, हम साथ ही साथ पानी ऐड करते हैं और उसको कवर करके रख देते हैं ताकि उसका ऑयल खुद ब खुद ही ऊपर आ जाए। लेकिन यहाँ पे आपने ऐसा नहीं करना। पायों की बुनाई बड़ी ही केयरफुली आपको करनी पड़ती है स्टीयरिंग लेडल के साथ। यहाँ पे मैंने थोड़ी सी देर के लिए इसको छोड़ा चम्मच हिलाना, तो ये देखिए कि ऑयल तो ऊपर आ गया, लेकिन अब आप देखें कि यहाँ पे जो है काम ख़राब हो जाता है। कुछ जैसे अब मैंने इसको ऑयल ऊपर आ गया और जब मैंने इसमें स्पून जो है वो डाला, तो ये देखिए ये और पाए जो हैं वो हमारे साथ लग चुके हैं। तो आपने परेशान नहीं होना। जो हमने यखनी बचा के रखी हुई थी वो हम साथ साथ इसमें ऐड करेंगे, और बहुत ही केयरफुली हम आहिस्ता से इसको जो है वो फिर हिलाएंगे। ऑयल ऊपर तकरीबन सारा आ चुका है। पाए भी हमारे कम्प्लीटली इसकी बुनाई
ڈن ہو چکی ہے. ایک جگ پانی کا اس میں ایڈ کریں گے اور تقریباً 2 منٹ تک تیز آنچ پہ اس کو پکائیں گے. پھر آنچ سلو کر دیں گے اور اس کے بعد یہ لوگ بہت سارے لوگوں کے مطابق پایوں کی یہ لک فائنل لک ہوتی ہے، جبکہ ایسا نہیں ہے. یہیں پہ ہم غلطی کر جاتے ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ اوپر آئل آ گیا، شائن آ گئی، تو کلر چینج ہو گیا، تو پائے جو ہیں وہ ہمارے ریڈی ہو گئے، پائے زبردست قسم کے اندر گھلے ہیں. بٹ ایسا نہیں ہے. یہاں پہ آپ غور سے دیکھیں تو مسالہ جو ہے وہ اندر بالکل بھی نہیں گھلا. اور ابھی اس کا ٹیسٹ ہو جاتا ہے. جیسے ہی میں نے اس میں پانی ڈالا تو یہ سفید سفید جھاگ جو آپ کو نظر آ رہی ہے، اٹ مینس دیٹ اٹ شوز کہ ابھی آپ کے پائے جو ہیں ان میں کچا پن ہے. ان کا جو اسٹیوب ہوتا ہے، جو شوربہ جسے کہتے ہیں ہم اسٹیوب، اس میں بھی کچا پن ہے. اور جو دیکھیں پائے ہمارے والدو گھل چکے ہیں. زبردست قسم کے پایوں کی پہچان ہی وہ ہوتی ہے کہ پائے آپ کے زبردست طریقے سے اندر گھلے ہوئے ہوں. لیکن جیسے ہم نے اندر اس میں پانی ڈالا ہے تو سفید جھاگ جو ہے اس کا ختم ہو جانا بہت ضروری ہے. اب ہم اس کو ہلکی آنچ پہ بنائیں گے. دیکھیں یہ وہ اسٹیوب ہوتا ہے جو ہم باہر سے پائے کھانے جاتے ہیں ناشتے کے لیے، اور بڑا انٹرسٹ لے کے کھاتے ہیں بڑے مزے سے، کہ پتہ نہیں کیا وہ ایسا کرتے ہیں کہ وہ اس قسم کی ان کی لک آتی ہے. تو وہ یہی اسٹیوب ہوتا ہے. بس آپ کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ پایوں کو جتنی آپ ہلکی آنچ پہ اس کو بناتے ہو، وہ جھاگ وہ آپ نے ختم کرنی ہے. وہ سفید سفید جھاگ ہلکی آنچ پہ آپ نے اس کو چاہے اب آپ اس کو کور کر کے رکھ دیں. اور اس کے بعد یہ چیز، یہ زبردست سی جو پایوں کی فائنل لک ہے، یہ اس کو آپ جتنی ہلکی آنچ پہ بنائیں گے، یہ لیئر جو ہے اس کی جو ہے اس طرح سے وہ زبردست قسم کی ریڈی ہوگی، جو کہ پایوں کو ایک زبردست سی لک دیتی ہے. اور جو دیکھنے والے ہوتے ہیں، جو صحیح پائے کھانے کے جو شوقین ہوتے ہیں، ان کو پایوں کی یہ لک چاہیے ہوتی ہے. اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ زبردست قسم کی جو ایک لیئر ہے، ہم نے اس کو ہلکی آنچ پہ رکھا. اور اب دیکھیں مسالہ اندر زبردست قسم سے گھل چکا ہے. اور ایون جو ہمارے پائے ہیں کیا زبردست قسم کے گھل گئے ہیں. اور پایوں کی پہچان یہ ہوتی ہے کہ پائے جو ہیں وہ زبردست قسم کے کھوئے کی طرح اندر گھل چکے ہوں اور زبردست قسم کے یہ جو بائٹس آپ کے سامنے پایوں کے اندر گھلے ہوئے آپ کو نظر آ رہے ہیں، تو یہی پایوں کی پہچان ہوتی ہے کہ آپ ہر بائٹ میں جو ہے آپ کے زبردست قسم کا بائٹ ہو، گھلا ہوا ہو، آپ کو توڑنے کی ضرورت نہ پڑے. اور اس پوائنٹ پہ آپ نے کیا کرنا ہے، دال چینی اور وہ الائچی وغیرہ جو گرم مسالہ آپ نے جو ڈالا تھا اس کو آپ نے نکال لینا ہے. جب آپ نے پائے سرو کرنے ہیں تو دیکھیں کیا زبردست امیزنگ سے ماشاءاللہ ماشاءاللہ پایوں کی یہ ہے ہماری کمپلیٹلی فائنل لک، جو کہ پرفیکٹ قسم کے ہمارے پائے جو ہیں وہ پک کے تیار ہو چکے ہیں اور اس کو کسی گارنشنگ کی ضرورت نہیں پڑتی. پایوں کی جو گارنشنگ ہوتی ہے، پایوں کی جو بیوٹی ہوتی ہے، وہ اس کا جو آئل ہوتا ہے، وہ لیئر ہوتی ہے، وہی کافی ہوتی ہے. اور اس کے اوپر ہم نے بلیک پیپرز ڈالنے ہوتے ہیں اور ساتھ کچھ لوگ گرم مسالہ ڈال لیتے ہیں. لیکن یہاں پہ جو ہم نے پایوں کا اسپیشل مسالہ ریڈی کیا تھا، اگین سونف، زیرہ اور سوکھا دھنیا کے ساتھ، اس کو ہم نے اچھے سے گرائنڈ کر لینا ہے. وہ پایوں کے فلیور کو انہانس تو کرتا ہے اور اس کی ایک جو گڈ اسمیل ڈیولپ کرتا ہے، وہ آپ نے اس کی گارنشنگ میں جسٹ یوز کرنا ہے. اس کے علاوہ اس کو کسی گارنشنگ کی ضرورت نہیں پڑتی. کیا زبردست ٹیوبی قسم کے، کریمی قسم کے اور کیا زبردست گھلے ہوئے پائے ہیں کہ آپ کسی کو سرو کریں تو وہ یاد کرے یار کہ کیا کمال پائے کھائے تھے. زبردست جوسی کریمی فلیورفل اینڈ اسٹیوبی جیلی جیسے پائے، جو ایکچوئل میں پایوں کو ہونا چاہیے. اگر آپ کو بھی میرے پایوں کی یہ ریسیپی اچھی لگی تو اس کو ضرور ٹرائی کیجیے گا اور اپنا فیڈ بیک کمنٹ میں دینا مت بھولیے گا. یہاں میرے ہسبینڈ سے بالکل ویٹ نہیں ہوا، انہوں نے اپنے یہ بریک فاسٹ نکال دیا ہے. اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی تو لائک شیئر کمنٹ کرنا مت بھولیے گا. اپنی ہوسٹ انائل کو اجازت دیجیے. اسٹے کنیکٹڈ.